नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन। आज का हमारा सबक सूरह आल इमरान की आयत नंबर 21 है। देखते हैं अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह आल इमरान रुकू नंबर 2 आयत नंबर 21। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरूना बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलूनन नबिय्यीना बग़ैरि हक़्क़िन व यक़्तुलूनल्लज़ीना यामुरूना बिल मिनन नास फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल्लज़ीना, इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो जो, यकफ़ुरूना कुफ़र करते हैं, बिआयातिल्लाहि अल्लाह की आयात का, व यक़्तुलूना और कत्ल करते हैं, अन्नबिय्यीना नबियों को, अम्बिया अलैहिमुस्सलाम को, बग़ैरि हक़ बग़ैर हक़ के, बग़ैर वजह के, व यक़्तुलूना और कत्ल करते हैं, अल्लज़ीना उनको जो, यामुरूना हुक्म देते हैं, बिलकिस्ती इंसाफ का, मिनन नासी लोगों में से, मिन से अन्नास लोग, फबश्शिरहुम पस खुशखबरी सुना दीजिए उन्हें, बेअज़ाबिन अलीम दर्दनाक अज़ाब की। तो काफिरों का जिक्र इस आयत में आया है कि काफिर जो इनकार करने वाले हैं, किस चीज़ का इनकार करने वाले? बेशक वो लोग जो इनकार करते हैं अल्लाह की आयात का, अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, यानी पिछली किताबों का इनकार करते हैं या बाद में आने वाली किताबों का इनकार करते हैं, अल्लाह की जो किताबें नाज़िल करदा हैं उनका इनकार करते हैं। जैसे यहूद व नसारा ने किया, कुरान का इनकार किया नाउज़ुबिल्लाह। और जैसे यहूदी ईसाइयों की किताबों का इनकार करते हैं, ईसाई यहूदियों की और मुसलमानों की किताबों का। तो अल्लाह ताला की जितनी भी आयात हैं, जो निशानियां हैं, जो अम्बिया अलैहिस्सलाम हैं, जो वही है, जो कुरान है, जो अल्लाह की किताबें नाज़िल करदा किताबें हैं, उनका जो लोग इनकार करते हैं उनका जिक्र इस आयत में किया गया। अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक जो लोग अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, और दूसरी चीज़ क्या बयान की कि जो नबियों को नाहक कत्ल करते हैं, अम्बिया अलैहिस्सलाम को नाहक कत्ल करते हैं। आपको पता है, तारीख़ बताती है, कुरान बताता है, हदीस बताती है कि यहूदियों ने, बनी इसराइल ने कितने अम्बिया अलैहिस्सलाम को शहीद किया। एक दिन में उन्होंने 43 अम्बिया अलैहिस्सलाम को उन्होंने कत्ल किया। और उसके बाद जो उन अम्बिया अलैहिस्सलाम का साथ देने वाले लोग थे, मुफस्सिरीन बताते हैं 117 लोगों को शाम तक उन्होंने कत्ल कर डाला था। और हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम का वाक़या तो आप सबको मालूम ही है कि किस तरह हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को उन्होंने हक़ बात करने की पादाश में आरे से नाउज़ुबिल्लाह चीर डाला था। उनको दरख्त ने पनाह दे दी थी, तो वो दरख्त में थे, तो उन्होंने उस दरख्त को छुप गए थे, तो दरख्त को उन्होंने काट डाला था आरे से। और इस तरह हज़रत यहया अलैहिस्सलाम जो उनके बेटे थे, कितनी मन्नतों के बाद उन्हें मिले थे, बुढ़ापे में उन्हें अल्लाह ने अता फरमाए थे हज़रत यहया अलैहिस्सलाम। तो अल्लाह के बरगज़ीदा नबी थे। कुरान ने बड़ी तारीफ़ आई है हज़रत यहया अलैहिस्सलाम की। तो उनको कितनी बुरी तरह और कितनी बेदर्दी से उस वक्त के बादशाह ने शहीद किया कि एक तवाइफ के कहने पे कि उसने कहा कि यहया जो है मेरी तरफ माइल नहीं होते, तो आप मुझे इनका सर चाहिए, नाउज़ुबिल्लाह। तो बादशाह वक्त ने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम का सर कलम करके नाउज़ुबिल्लाह वो उस लौंडी के हवाले किया, उसको पेश किया। तो इस तरह की हरकतें जब ये करते रहे तो फिर ज़ाहिर है अल्लाह ताला को गज़बनाक होना तो सही है बिल्कुल, क्योंकि अल्लाह ताला किसी पे जुल्म नहीं करते। तो जो लोग जुल्म करते हैं अपने ऊपर या दूसरों पर, उनको फिर अल्लाह ताला नहीं बख्शते, ज़ाहिर है, ये नेचुरल है और होना भी चाहिए। तो हम इस बात पे एतराज़ नहीं कर सकते कि अल्लाह ताला ने उन लोगों के लिए बड़ी सख्त सज़ाएँ रखी हैं। एक दफ़ा सहाबा कराम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिरत में सबसे ज़्यादा सख्त अज़ाब किसको होगा? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जो अम्बिया अलैहिस्सलाम को कत्ल करते हैं उनको।
اور پھر وہ لوگ جو حق کا ساتھ دیتے ہیں، جو امر بالمعروف کرتے ہیں اور ان کو سزائیں دی جاتی ہیں اس پاداش میں، تو جو ان پر ظلم کرنے والے لوگ ہیں ان پر آخرت میں سب سے سخت عذاب ہوگا۔ تو یہ لوگ سخت عذاب کے مستحق ہیں، اور اس سختی کا انداز اللہ تعالیٰ کا دیکھیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فبشرہم بعذاب علیم، ان کو خوشخبری سنا دیجیے عذاب علیم کی، دردناک عذاب کی۔ تو سیدھا نہیں کہا کہ انہیں عذاب دیا جائے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو تنزن کہا، اور یہ سخت قسم ہے، ایک سخت انداز ہے اللہ تعالیٰ کا۔ ایک اور جگہ قرآن پاک میں آپ پڑھتے ہیں والذین یکنزون الذھب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرہم بعذاب علیم، کہ جو لوگ سونا چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور انہیں اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک انداز ہے جو سخت ترین عذاب کو مینشن کرنے کا، کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے طنزیہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ انہیں خوشخبری سنا دیجیے۔ حالانکہ خوشخبری تو اچھی بات ہی ہوتی ہے، لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے طنز کرتے ہوئے ان کے عذاب کی سختی کو زیادہ نمایاں کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو خوشخبری سنا دیجیے دردناک عذاب۔ ان الذین یکفرون بآیات اللہ، پہلی بات جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی کہ جو لوگ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں، وہ انکار ہم لفظی بھی کر سکتے ہیں، معنوی بھی ہوتا ہے۔ دنیا میں یہودی کرتے رہے ہیں، کتمان کے مرتکب ہوتے رہے ہیں، اخفاء کے مرتکب ہوتے رہے ہیں، لفظی بھی ہوتا ہے، معنوی بھی ہوتا ہے، اور زبان سے بھی ہوتا ہے، دل سے بھی ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ انکار کرتے ہیں اللہ کی آیات کا، دوسری چیز جو نبیوں کو ناحق قتل کرتے رہے ہیں، اور تیسری چیز کہ جن لوگوں نے نبیوں کا ساتھ دیا، جو حق بات کرتے رہے، ان کو بھی قتل کرتے رہے ہیں، اور جو لوگ حق بات کی تلقین کرتے تھے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے تھے، یعنی قسط، یامرون بالقسط، قسط کا مطلب ہے عدل و انصاف کا حکم دیتے تھے جو لوگ، تو لوگوں میں سے ان کو بھی انہوں نے قتل کیا یہودیوں نے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان لوگوں کے لیے جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں، دوسرے نمبر پہ نبیوں کو قتل کرتے ہیں، تیسرے نمبر پہ جو حق بات کرنے والے لوگ ہیں ان کو قتل کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو خوشخبری سنا دیجیے دردناک عذاب کی۔ فبشرہم، پس خوشخبری سنا دیجیے بعذاب، عذاب علیم دردناک۔ آپ کو پتہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے انہوں نے کتنی مضمون کوششیں کی ان کو شہید کرنے کی، وہ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے پاس اٹھا لیا، لیکن انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، یہودیوں نے بھی اور عیسائیوں نے بھی۔ تو ان کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے سخت ترین عذاب تجویز کر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے والے، یقین کرنے والے، توحید پرست بنائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو، اور آخرت کے دن پر یقین رکھنے والے بنائے اور قائم رکھے اس پر۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا کیا کریں، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے، ہمارے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔